नाज़रीन इस वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा हैदर अब्बास रिजवी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। इस हवाले से कुछ मज़ीद उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। हैदर अब्बास रिजवी साहब, ये बता दीजिएगा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से काफी वाज़ेह मौक़िफ़ सामने आया है कि फौजी अदालतों का क़याम जो है कतई तौर पर कबूल नहीं है, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, मुल्क में जो दहशत गर्दी की सूरत हाल है, जो मजहबी जुनूनियत है, जो फिरका वारियत की सूरत हाल है, उस पर MQM से ज्यादा मौक़िफ़ तो किसी भी सियासी जमात का न था न है, और मुझे यकीन है कि हो भी नहीं सकता। मगर इस बात को सामने रखते हुए कि यहाँ पर कमेटी में ये तजावीज सामने आ रही हैं कि फौजी अदालतों के क़याम बनाया जा सके, MQM की समझ में नहीं आता कि ये आधा तीतर और आधा बटेर की पॉलिसी कब तक चलती रहेगी। आज MQM के अरकान राब्ता कमेटी पाकिस्तान और लंदन, MQM के अरकान सेनेट की कौमी असम्बली के अरकान का एक मुश्तरका और तवील इजलास हुआ, और इस पर बहुत देर गौर व खौज के बाद MQM इस नतीजे पर पहुंची है कि ये आधा तीतर आधा बटेर की सूरत हाल नहीं होनी चाहिए। ये कब तक सिविलियन हुकूमत जो है कंधे पर रखकर बंदूक चलाती रहेगी, और अगर बंदूक चलनी ही है तो फिर कांधा भी फौज का ही हो और बंदूक भी फौज की हो। हैरत की बात यह है कि सिविलियन गवर्नमेंट ये कहती है कि दहशत गर्दों के खिलाफ, तालिबान के खिलाफ फैसले करने कर रही है। अब अगर ऐसे जजेस को सामने नहीं ला रही जो दयानतदार हो, जो निडर हो, जो बाहर, और हुकूमत मुकम्मल तौर उनको, उनके अहले खाना को अगर कुछ फराम नहीं अपनी अदलिया को, तो फिर ऐसी हुकूमत किस काम की है भाई, कि जो दहशत गर्दी के खिलाफ एक इतनी बड़ी जंग लड़ रही है जिसमें तकरीबन 60,000 पाकिस्तानी जान कर चुके हैं, 60,000 से ज्यादा हमारे फौजी जो है किए जा चुके हैं। पेशावर मैसेकर की सूरत हाल 140 बच्चों की आपके सामने है। ऐसे में मुल्क में ऐसे जजेस ही नहीं है जो कि दहशत गर्दों के खिलाफ कोई फैसला दे सके, तो ये इंतहाई है। तो क्या हम ये समझने में हक बजाने नहीं होंगे कि ये सिविल हुकूमत की खुली नाकामी है? अगर नाकाम है तो अपनी का एतराफ करते हुए अगर अवाम को अदालती जो है वो सहूलियात भी हो और दहशतगर्दी के खिलाफ इतनी बड़ी हो, तो फिर हुकूमत का जवाब क्या बचता है? हुकूमत को करे और कर जाए। और फिर अगर यही सूरत हाल चलिए कि फौज कायम होनी है, तो फिर हुकूमत भी फौज और अदालत भी फौज हो, अदालत अदलिया भी जरूरत रह जाती है इस बात की। तो हमारी ये समझ में आधा तीतर आधा बटेर नहीं आता, और MQM किसी तौर पर भी फौजी अदालतों की हिमायत करने से कासिर है। जी अच्छा, ये फरमाइएगा कि हैदराबाद रिजवी साहब, इससे पहले भी पुलिस को भी ये शिकायत होती है, आपने बिल्कुल वजह फरमाया कि पुलिस की जानिब से भी शिकायत होती है कानून नाफिज करने वाले इदारे की तरफ से कि हम उनको बड़ी मुश्किल से पकड़ते हैं, लेकिन प्रोसिक्यूशन इतना स्ट्रांग नहीं होता, इसलिए वो बार बार छूट जाते हैं। तो इस पर भी जरा अगर एक नजर करम फरमाया आप तो। मेरे भाई, प्रोसिक्यूशन एक बड़ी अहम जिम्मेदारी है। सारी दुनिया के जो अटॉर्नी जनरल होते हैं वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, वो बाकायदा इलेक्ट किए जाते हैं। यहाँ तो ये है कि अटॉर्नी जनरल के जनरल या एडवोकेट जनरल जो है यारी दोस्ती और सियासी रिश्वतों के तौर पर जो है वो भर्ती। अब जाहिर है जब ना काबिलियत होगी, ना लियाकत होगी, न सच्ची होगी, न मोहब्बत होगी, तो फिर किसको ये पड़ी है कि वो मुजरिमों का जो है जमा करता फिरे? कौन करता है? दफ्तर में बैठे बैठे तो काम कराने के आती हैं। अब पर प्रोसिक्यूशन की जिम्मेदारी भी हुकूमत ना उठाए, जिसकी जिम्मेदारी भी ना उठाए, उनकी सिक्योरिटी की, तो फिर पाकिस्तान के अवाम कहां जाए भाई? सही, बिल्कुल सही बात की आपने। जी, हैदराबाद
اب یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ نے اپنا موقف تو واضح کر دیا. آپ یہ بتا دیجیے گا کہ اگر حکومت جو ہے یا سول حکومت جو ہے وہ دہشت گردی پر قابو پانے میں ناکام ہو چکی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹ کی بہتری کے لیے کیا اقدامات ناگزیر ہیں اب؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ تمام سیاسی جماعتیں کہ جو ماضی کی حامی رہی ہیں, جی, جنہوں نے طالبان کی ڈھکے چھپے یا کھل چندو حمایت کی ہے, جو خیبر پختونخوا میں طالبان کرنا چاہتے تھے, مذاکرات کے حامی, پہلے تو ان کو اپنا قبلہ درست کرنا ہوگا. ان کو اس بات پر کمر بستہ ہونا ہوگا کہ پاکستان میں 60,000 لوگ شہید کیے جا چکے ان طالبان اور ان نامنہاد تنظیموں. آج بھی کراچی میں 5 تشیع نوجوان شہید کیے گئے, جس میں ان کے کارکن بھی شامل. ایک ایسی صورتحال میں کہ جب سیاسی جماعتیں ذہنی اور دلی طور پر اس بات کے لیے راضی نہیں ہیں کہ طالبان کے خلاف کوئی فیصلہ کن کارروائی کی جائے, تو پھر یہ تو بڑی اچنبے کی بات ہے اور یہ بڑی افسوسناک بات ہے. میری سمجھ میں نہیں آتا کہ پشاور میں شہید ہونے والے بچوں کی ماؤں کو منہ دکھائیں گے وہ لوگ جو آج بھی دردہ طالبان کر رہے ہیں اور چاہ رہے ہیں کہ کمیٹی میں کسی نہ کسی طریقے سے صورتحال ڈائلیوٹ ہو. اور حکومت وقت کو بھی, جو کہ اس وقت وفاق میں ہے یا صوبائی حکومتیں ہیں, ان کو قطع تعلق کرنا پڑے گا ان تمام دہشت گرد تنظیموں سے, ان نام نہاد کلدم تنظیموں سے, ان فرقہ وارانہ تنظیموں سے, طالبان سے, چاہے وہ پاکستان میں ہو چاہے وہ افغانستان میں ہو, کہ شیطان شیطانی ہوتا, چاہے وہ یہاں ہو وہاں ہو, اچھا اور برا شیطان نہیں ہوتا. اس طرح طالبان بھی طالبان ہوتے ہیں, گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کوئی نہیں ہوتے. تو حکومت کو کمر بستہ ہونا پڑے گا. پولیٹیکل پارٹیز کی طالبان پالیسی میں یو ٹرن کی ضرورت ہے کہ اس طریقے سے آپ چھپتے بھی نہیں سامنے آتے بھی نہیں والی صورتحال نہیں رہنی چاہیے, اور تمام پاکستانیوں کا ایک موقف ہونا چاہیے کہ اس ملک سے نہ صرف فرقہ وارانہ بلکہ دہشت گردی اور مذہبی جنونیت, ان سب کے بیک وقت خاتمے کے لیے کوئی تدبیر اختیار کی جائے, اور اس کے لیے دل اور دماغ کا ایک جگہ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. جی ایسا صاحب, آپ نے فرمایا اس وقت کے گڈ اور بیڈ کیا, تو اس پہ تو جو ساتھ بیٹھ کے ان کی تھی میاں نواز شریف نے پہلی اس پہ واضح کر دیا بات کہ کوئی گڈ اور بیڈ کی کوئی تفریق نہیں ہوگی. اور دوسری بات جو آپ نے بڑی صحیح بات کی کہ سامنے کھل کے آنا ہوگا اور مذمت کرنا ہوگا. تو جان دلاؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو میٹنگ ہوئی تھی اس کے بعد انہوں نے باقاعدہ نام لے کے تحریک طالبان پاکستان کا نام لے کے مذمت کی تھی. اب یہ نہیں کہ صرف دہشت گرد جو کہ عموماً کہا جاتا ہے اور دیگر تنظیموں کی جانب سے بھی, اب یہ بات تو کم از کم کچھ جماعتوں میں واضح ہو رہی ہے. ایڈا صاحب میرے بھائی, اس وقت اتنا بڑا عوامی دباؤ ہے ان سیاسی جماعتوں کے اوپر کہ طالبان کی وجہ سے, تو یہ پوسچرنگ دور کر رہے ہیں. اب اگر ان کے اس موقف میں کنسسٹنسی رہتی ہے کہ جس طریقے سے قائد تحریک جناب الطاف حسین اور ایم کیو ایم گزشتہ کئی دہائیوں سے یا 20 برسوں سے اس دہشت گردی کی سوچ, اس کی فکر, اس کے جتنے بھی فائنانسز ہیں, اس کی عملی جہت ہے, ان کی نہ صرف مخالفت کر رہے ہیں بلکہ مخالفت کرنے میں اتنے آگے ہیں کہ اس کا نقصان بھی اٹھا رہے ہیں. 3 ایم پی ہے جو تینوں اسلام کے مخالف سے تھے. ایسا صاحب بات بالکل صحیح کیا, مختصر سے میں بات کرنا چاہوں گا, یہ آپ نے بالکل صحیح بات کری ہے. ایم پی کی جب گورنمنٹ تھی تو اس وقت باقاعدہ چیز رکھی گئی تھی کہ کس طرح سے پاکستان میں خاص کر کے پی کے میں دہشت گردی پروان چڑھی اور اس کے پورے پیچھے جو افغان وار تھی اس سے لیا تھا. اب جب یہ گورنمنٹ آئی تو جماعت ان کے ساتھی میں بالکل صاف نام لے, انہوں نے پی ٹی آئی سے کہہ کر جو ہے یہ مضمون جو ہے سامنے سے ہٹایا گیا. تو پھر جواب طلبی ہونی چاہیے کہ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے بچوں کو. بھائی جواب طلبی تو اس کی بھی ہونی چاہیے اس نصابی تحریف کے ساتھ ساتھ کہ جہاں پر یہ بیانات اور جلسوں میں کھلے عام کہا جاتا رہا ہو
इस मुल्क में क़िताल फी सबीलिल्लाह होना चाहिए। कि जनाब हो गया पेशावर में क़िताल फी सबीलिल्लाह, हम अपने 140 बच्चों से हाथ धो बैठे। आज वो माएँ और वो वालिदैन जो कि अपने बच्चों के लिए रो और तड़प रहे हैं, वो इस क़िताल फी सबीलिल्लाह की जद में। तो सबसे पहले तो पूछा जाना चाहिए उन जमातों के अकाबरीन से कि जिन्होंने ये फतवे दिए मीनारे पाकिस्तान पे खड़े होकर के इस मुल्क में क़िताल होना चाहिए। और इसमें बड़ी बात क्या है, क़िताल फी सबीलिल्लाह वाहिद हल है इस मुल्क में अमन और अमान लाने का। तो जाहिर है इस पे सवालात तो उठेंगे। वो माएँ तो पूछेंगी जिनके लगते जिगर छीने गए उनसे, वो वालिदैन तो पूछेंगे जिनसे बच्चे छीन गए उनके, वो औरतें तो पूछेंगी जिनके सरों से सुहाग उजड़ गया उनका, वो बच्चे तो पूछेंगे कि तो यकीन कर दिया गया कि यही है क़िताल फी सबीलिल्लाह। जो आप चाहते थे वो कर लिया आपने, अब किस मुंह से दुनिया के आगे जाएंगे? इतना बड़ा अवामी दबाव है इस वक्त इन तालिबान अपॉलोजिस्ट सियासी जमातों पर, और ये वक्ती तौर पर दुनिया दिखावे के लिए ये मौके पर इख्तियार कर रहे हैं। 1 महीने बाद 2 महीने बाद इंशाअल्लाह आप भी यही होंगे और मैं जा रहा इस मसले पर बात करेंगे कि जिन्होंने नाम लेकर कर जिनके हालात से तालिबान का नाम ना उबले बन रहा था ना निकले बन रहा था, सांप के मुंह में छछूंदर बन गया था तालिबान का नाम, उन्होंने उगल तो दिया मगर अब निकलने में कितनी देर लगाएंगे ये देखना है। बहुत बहुत शुक्रिया हैदर अब्बास रिजवी साहब, मेट्रो वन से गुफ्तगू करने के लिए। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के रहनुमा हैदर अब्बास रिजवी तफसीली तौर पर गुफ्तगू कर रहे थे। उनका ये कहना था कि फौजी अदालतों का कयाम जो है वो अदलिया पर एक सवालिया निशान बन जाएगा, इससे बेहतर है कि मुल्क में मार्शल लॉ का नफाज कर दिया जाए। हैदर अब्बास रिजवी मेट्रो वन न्यूज से गुफ्तगू कर रहे थे।